सांवल और पिया ने निकाह कर लिया। जहां अलियार और सेठ दाऊद को निकाह का पता चलते ही एक जोरदार झटका लगा। सेठ दाऊद को लग रहा था कि अलियार को पिया से अलग करके वो पिया को रुसवा करके उठा कर ले जाएगा और असलम से जीत पाएगा और असलम को हरा देगा और कहानी यहाँ पर खत्म हो जाएगी। मगर पिया ने वहीं से ही कहानी की शुरुआत कर दी। जी हाँ नाजरीन, मैं बात कर रही हूँ ड्रामा सीरियल सांवल यार पिया की, जिसकी आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है। क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में ना सिर्फ सेठ दाऊद के सारे प्लान पर पानी फिरने वाला है, ये जानकर के सांवल पिया के साथ गया था पुलिस स्टेशन। इसके साथ साथ अब पिया भी मूसा और अलियार को सबक सिखाने के लिए सांवल से निकाह कर लेगी और अलियार पूरी तरह से टूट जाएगा। और अब पिया को सांवल की होने से कभी अलियार रोक पाएगा और पिया को बचाने के लिए अपने बाप मूसा से लड़ने के लिए आएगा मैदान में। क्या कभी पिया अपनी जिद छोड़ देगी कि वो अपने बाप और मूसा को अपनी माँ की मौत के बदले उनके कातलों को सजा दिलवाएगी? क्या वो भी बगैर सबूतों के? क्या सेठ दाऊद का प्लान कभी कामयाब हो पाएगा और वो सांवल और पिया को अलग कर पाएगा और सांवल का मुकाबला कर पाएगा? ये सब तफसील से जानने से पहले अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। अब जैसे कि पिया को सच्चाई पता चलते ही ये फैसला कर लेती है कि वो अपनी मासूम माँ का बदला लेगी, चाहे इसके कातिल पिया का बाप खुद हो या फिर अलियार का बाप हो। पिया ने तो ये भी नहीं सोचा कि इसकी खुद की मोहब्बत भी इसी चक्कर में इससे दूर हो जाएगी। जहां आने वाली एपिसोड में अलियार घर आएगा तो काफी ज्यादा परेशान होगा। वो आते ही अपने माँ बाप के पास जाता है और इन्हें बताता है कि पिया ने इसे छोड़ दिया है और वो डैड पर FIR करवाना चाहती है और इन्हें अरेस्ट करवाना चाहती है अपनी माँ के कत्ल के बदले में। जहां वो कहता है कि मैंने उसे बार बार मना किया मगर उसने साफ इनकार कर दिया, तो मैंने भी फैसला कर लिया है कि अब मैं पिया का साथ बिल्कुल भी नहीं दूंगा और उसे अपने दिल से निकाल फेंकूंगा। जहां मैं पिया को बता चुका हूं कि अगर वो वापस आना चाहे ये सब भूल कर तो मैं उसे अपनाने के लिए तैयार हूं। जहां पिया कहती है कि उसने बस अपनी माँ का बदला हर कीमत पर लेना है, क्योंकि इसे लगता है कि डैड ने उसकी माँ को मारा है और डैड ही उसकी माँ के कातिल है। जहां जब पिया यूनिवर्सिटी से घर आती है तो आते ही उसकी माँ कहती है कि पिया तुम बहुत परेशान लग रही हो, क्या बात है? जहां पिया कहेगी कि ये जो सब हो रहा है ना, सारे फसाद की जड़ मैं ही हूँ, आप दुआ करें कि मेरी मौत हो जाए तो ये सब कुछ खत्म हो जाए। जहां पिया की माँ कहेगी कि अल्लाह ना करे ऐसा हो पिया, हम क्या करेंगे तुम्हारे बगैर? जहां पिया कहती है कि माँ मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। जहां अलियार ने भी मेरा साथ देने से साफ इनकार कर दिया है, जिस पर मुझे भरोसा था, और सांवल जिस पर मुझे बिल्कुल भी भरोसा नहीं था, और वो मेरे साथ मेरा पूरा साथ देने के लिए खड़ा है और मेरे कदम के साथ कदम मिलाकर चल रहा है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैंने गलत फैसला किया था या फिर मेरी किस्मत में ही यही लिखा था। अब सांवल भी पिया के घर की हर टाइम रखवाली करेगा पिया को सेफ्टी देने के लिए। जहाँ पिया ने रिक्वेस्ट की थी कि मेरी हिफाजत तुम्हारे जिम्मे है, अब पिया से दिया गया वादा पूरा करने के लिए सांवल हर वक्त पिया के घर की निगरानी करेगा। फिर पिया से बात करने के लिए पिया के घर जाएगा तो पिया छत पर बच्चों को पढ़ा रही होगी। जहां सांवल ने भी पिंक कलर का सूट पहना होगा तो पिया उसे देखेगी तो हैरान रह जाएगी। जहां सांवल एक साइड पर पिया से को बात करने के लिए लेकर जाएगा, पिया से कहेगा कि पिया जी मैं तुमसे आपसे बात करना चाहता हूँ। जहाँ पिया कहेगी सांवल तुम इतने प्यारे प्यारे कलर पहनते हो, क्या तुम खुद सिलेक्ट करते हो अपने लिए कलर? जहाँ सांवल कहेगा पिया जी जच रहे हैं ना मुझ पर? जहाँ पिया कहेगी हाँ सांवल बहुत प्यारे लग रहे हैं तुम पर ये कपड़े और हर कलर तुम पर अच्छा लगता है। यहाँ ये बात सुनकर सांवल को बहुत ज्यादा खुशी होगी कि पिया ने आखिर उस पर भी ध्यान दिया। जहाँ दूसरी तरफ अलियार भी रात को सोते हुए जाग कर बहुत ज्यादा रोने लग जाएगा और अपनी माँ के पास जाएगा और उन्हें कहेगा कि माँ मुझे लग रहा है कि मेरी जिंदगी खत्म हो रही है, मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा, आप प्लीज पिया से बात करें ना कि वो ये
یہ ضد چھوڑ دے، جہاں علیار کی ماں کہے گی کہ علیار حوصلہ کرو، صبح تو ہونے دو، بات بھی کر لیں گے، ابھی تم سو جاؤ اور نیند کی گولی لو اور سو جاؤ بیٹا، کچھ نہیں ہوگا۔ وہ ایک نہ ایک دن اپنی ضد چھوڑ دے گی، کیونکہ وہ تمہارے باپ کے خلاف کھڑی ہونے کی ہمت نہیں رکھتی۔ تم جانتے تو ہو تمہارے بابا کتنے پاورفل ہیں اور وہ کس قدر غریب لوگ ہیں۔ جہاں یہ بات سن کر علیار کو کافی حوصلہ ہو جائے گا، جس کے بعد وہ وہاں سے چلا جائے گا۔ جہاں پھر سانول، پیا اور اسلم پولیس اسٹیشن جائیں گے اور پیا اپنی ماں کے قتل کی FIR لکھنے کو کہے گی، تو پولیس والے جب سنیں گے کہ پیا کی ماں تو بہت سالوں پہلے گزر چکی ہے، یہ سن کر پولیس والا بہت زیادہ مسکرائے گا کہہ کے لگا کر، جہاں اس اسلم اور پیا کو یہ بات بالکل بھی اچھی نہیں لگے گی۔ جہاں پولیس والے بھی کافی زیادہ مذاق اڑائیں گے پیا کی اس FIR لکھوانے پر، تو سانول کو پیا کی انسلٹ بالکل بھی برداشت نہیں ہوگی، اسے بہت زیادہ غصہ آئے گا۔ جہاں پھر پیا کو سانول کہے گا کہ آپ لوگ پلیز تھوڑی دیر کے لیے باہر جا کر بیٹھیں کہ میں ان سے بات کرتا ہوں۔ جہاں پیا اور اسلم جہاں پولیس اسٹیشن سے باہر چلے جائیں گے، تو سانول ان پولیس والوں سے بات کرے گا۔ بات کیا کرے گا؟ انہیں اپنے پسٹول کی زبان سمجھائے گا، بلکہ ان کی اچھی خاصی دھلائی کرے گا، جس کے بعد پولیس والے بھی پیا کو عزت دیں گے، اسے بلائیں گے اور پھر اس کی FIR لکھیں گے، جس کے بعد سانول، اسلم اور پیا گھر آئیں گے۔ جب گھر آئیں گے تو سیٹھ داؤد کے کچھ آدمی پیا کے گھر کے سامنے کھڑے ہوں گے، جہاں سانول بھی وہاں کھڑا ہو جائے گا اور اسے گریباں سے پکڑ کر کہے گا تمہاری ہمت کیسے ہوئی ہماری گلی میں آنے کی اور یہاں میرے گھر کے سامنے کھڑے ہونے کی۔ جہاں پھر سانول پیا کو کہے گا کہ پیا جی آپ گھر جائیں، میں انہیں سنبھال لوں گا۔ جہاں پھر ان گنڈوں کو بھیجنے کے بعد سانول اسلم کو کہے گا کہ اسلم صاحب آپ کی شرافت کا سکہ یہاں پر نہیں چلے گا، ان کو ان کی زبان میں ہی جواب دینا ہوگا، ہمیں پولیس سے اسی انداز میں بات کرنی ہوگی جس انداز میں میں لوگوں سے بات کرتا ہوں، اگر ہم آپ کی طرح شریف بن کر بات کریں گے تو ہمارا کام کبھی بھی نہیں ہوگا، ہمیں اس لیے آپ کے ماضی میں جانا ہوگا، جس طرح آپ ماضی میں رہتے تھے نا، ہمیں اسی طرح ان لوگوں سے سلوک کرنا ہوگا۔ جس کے بعد جہاں پیا اور علیار کے الگ ہونے کے بعد اور بریک اپ ہونے کے بعد موسیٰ تو بہت زیادہ خوش ہوگا، اسے تو لگ رہا تھا کہ اب علیار نے پیا کا ساتھ چھوڑ دیا ہے تو وہ کسی بھی طرح پیا کو اب اٹھا لے گا اور اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے گا اور اسلم کو ہروا دے گا۔ جہاں موسیٰ کی خوشی پر پانی تو تب پھر جائے گا جب اسی ٹائم پر سیٹھ داؤد کو کال آئے گی اور آگے سے سیٹھ داؤد کے آدمی بتائیں گے کہ سانول نے انہیں دھکے دے کر اس گلی سے نکال دیا ہے جہاں انہیں نگرانی کے لیے سیٹھ داؤد نے بٹھایا تھا، اور یہ بھی بتائیں گے کہ وہ لوگ کہیں گئے ہوئے تھے۔ جہاں یہ بات سیٹھ داؤد کو تو بالکل بھی اچھی نہیں لگی۔ جہاں کچھ ہی دیر بعد پولیس اسٹیشن سے کال آئے گی کہ آپ پر اسلم صاحب اور ان کی بیٹی نے FIR لکھوائی ہے اور ان کے ساتھ آپ کا چیلا سانول بھی آیا تھا۔ جہاں یہ بات سنتے ہی سیٹھ داؤد کو تو آگ لگ جائے گی، جہاں وہ تو خوش ہو رہا تھا کہ اب پیا اور اسلم کا ساتھ دینے کے لیے کوئی نہیں رہا۔ جہاں یہ بات سنتے ہی فوراً سے سیٹھ داؤد نثار کو بلائے گا اور کہے گا کہ اسلم کو بلاؤ، میں سانول کو بلاؤ، میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ جہاں نثار کہے گا کہ آپ بات کرنے کا کیا فائدہ، اب تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا، آپ اپنے آدمیوں کو لے جا کر سانول کو اچھے سے سمجھا دیں، اگر ان کا ساتھ دینا ہے تو ہم تمہیں اپنے ساتھ نہیں رکھیں گے۔ جہاں پھر سیٹھ داؤد کا چیلا نثار سانول کو فون کرے گا کہ سیٹھ داؤد نے بلایا ہے۔ جہاں سانول کہے گا کہ میرے پاس اتنا فضول ٹائم نہیں ہے کہ میں لوگوں کی باتیں سنتا پھروں، اگر کسی کو مجھ سے بات کرنی ہے تو وہ خود آ کر میرے اڈے پہ مجھ سے بات کرے۔ جہاں نثار جب سانول کی ایسی اکڑ دیکھے گا تو وہ حیران رہ جائے گا، پھر بھاگ کر آئے گا اور سیٹھ داؤد کو بتائے گا کہ سانول کے تو مزاج ہی نہیں مل رہے۔ جہاں ابھی یہ سب چل رہا ہوگا تو سیٹھ داؤد سانول کو فون کرے گا اور کہے گا کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی، وہ لڑکی صرف میری ہے،
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई उसका साथ देने के लिए? अब मैं बहुत जल्द उसे उठवा लूंगा। जहां अगले ही दिन सांवल ये सारी बातें जाकर पिया को बताएगा और पिया भी सांवल को साथ ले जाकर सांवल से निकाह कर लेगी, जिसके बाद मिठाई लाएगी और सारे मोहल्ले में सेठ मूसा के आदमियों को खास तौर पर खिलाएगी। जब सांवल ने पिया से निकाह कर लिया है, ये बात सेठ दाऊद तक पहुंचेगी तो उसकी तो हवाइयां ही उड़ जाएंगी। वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाएगा और गुस्से में आ जाएगा। जहां निसार को कहकर गाड़ी निकलवाएगा और फौरन से सांवल के अड्डे पर पहुंच जाएगा और जाते ही सांवल का गिरेबान पकड़ लेगा और कहेगा कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई पिया से निकाह करने की? पिया सिर्फ मेरी मलकियत है, क्योंकि मैं इसे जीत चुका हूँ, अब इसका कोई और मालिक नहीं है। जहाँ सांवल कहेगा कि ये मेरी बीवी है, अगर इसकी तरफ किसी ने आंख उठाकर भी देखा तो मैं उसकी आंखें नोच लूंगा, चाहे उसके लिए मेरा सेठ ही क्यों ना हो। जहाँ पिया भी सांवल की तरफ देखकर मुस्कुराने लगेगी और सेठ दाऊद भी काफी ज्यादा मायूस होगा। जहाँ सांवल अपना गिरेबान छुड़वाएगा और सांवल भी गन बाहर निकाल लेगा। जहाँ सेठ दाऊद भी सांवल की ऐसी हरकतें और अकड़ देखकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाएगा और वहां से वापस चला जाएगा। जहां जब ये बात अलियार को पता चलेगी तो उसका दिल पूरी तरह से टूट जाएगा और वो और ज्यादा रोगा। उसे तो लग रहा था कि पिया वापस आ जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अब मुझे ऐसा ही लग रहा है कि सेठ दाऊद अब सांवल को नुकसान पहुंचाने की पूरी कोशिश करेगा। जहां कुछ आदमी आएंगे और सांवल पर गोली चला देंगे। जहां पिया को जब पता चलेगा तो वो फौरन से सांवल को लेकर अस्पताल चली जाएगी और सांवल दोबारा से ठीक हो जाएगा और सेठ दाऊद का पूरी तरह से डटकर मुकाबला करेगा। तो आप लोगों का इस बारे में क्या ख्याल है? आगे क्या होगा? अपनी राय का इजहार कमेंट में जरूर करें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।